Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I'm Zainul Abidin. Today we are going to study about the salient features of Pakistan legal system. यानी पाकिस्तान के लीगल सिस्टम के अंदर कौन कौन से फीचर्स हैं, यानी पाकिस्तान का जो लीगल सिस्टम है वो किन चीज़ों के ऊपर बेस करता है वो हम देखते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखते हैं कि जो पाकिस्तान का लीगल सिस्टम है वो एक हाइब्रिड लीगल सिस्टम है, जिसको हम मिक्स्ड लीगल सिस्टम भी कहते हैं, क्योंकि जो पाकिस्तान का जो लीगल सिस्टम है वो इस्लामिक लीगल सिस्टम के ऊपर भी बेस करता है। क्योंकि इस्लामिक कंट्री है तो इसलिए हम कहते हैं कि कुछ जो है वो हमारा यूके का है, कुछ जो है वो हमारा इस्लामिक लीगल सिस्टम भी यहाँ पर जो है वो हमारे लीगल सिस्टम का पार्ट है। The legal system today we practiced in Pakistan covered Hindu era, Muslim era and British colonial period। हमारा जो लीगल सिस्टम है इस वक्त हमारा टुडे जो हम जिसको प्रैक्टिस कर रहे हैं उसमें कुछ हमारा जो हिंदू एरा है उसका थोड़ा सा पार्ट है, थोड़ा मुस्लिम एरा का पार्ट है, यानी जो मुग़ल एम्पायर थी इसके अंदर इंडिया के अंदर ये बड़े सगीर था कॉन्टिनेंट के अंदर, तो वो काफ़ी उसका पार्ट भी हमारे लीगल सिस्टम का एक हिस्सा है। उसके अलावा ब्रिटिश ने हम पे बहुत ज़्यादा रूल किया है, यहाँ पे उनका भी कुछ ना कुछ लीगल सिस्टम का असर जो है हमारे लीगल सिस्टम के उसके ऊपर इफेक्ट है उसका, तो इसलिए हम कहते हैं कि ये एक मिक्स्ड लीगल सिस्टम है। लीगल सिस्टम मीन्स द बॉडी ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस, यानी हमारा जो लॉज होते हैं वो होते हैं कुछ रूल्स जो हैं वो बनाए जाते हैं ताकि स्टेट जो है वो रन कर सके, और जो स्टेट के जो अंदर बाशिंदे होते हैं वो बाउंड होते हैं उसको मानने के लिए, उस पर अमल करने के लिए। लीगल सिस्टम इज़ बाइंडिंग फोर्स एज इट इज़ कंपल्सरी फॉर एवरी पर्सन टू फॉलो इट। हर बंदे के ऊपर ये लाजमी है कि वो उसको फॉलो करे, वरना क्या होगी, सेंक्शन लगेगी, पनिशमेंट होगी। हम अब फीचर्स देखते हैं कि कौन कौन से सीलेंट फीचर्स हैं। सबसे पहले इस्लामिक। हमारा पाकिस्तान जो है वो एक इस्लामिक कंट्री है। हमारा आइन भी जो है वो भी बताता है कि पाकिस्तान इस्लामिक जो है वो कंट्री है। हमारा इसका जो पाकिस्तान को लेने का मकसद भी यही था कि इस्लाम यहाँ पर जो है वो आज़ादाना तौर पर उस पे अमल किया जा सके। तो सबसे पहला फीचर इस्लामिक कैरेक्टर है। द फर्स्ट एंड इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ पाकिस्तान लीगल इज द इस्लामिक प्रिंसिपल्स, द कुरान, द सुन्ना। जो दो मेन इस्लामिक प्रिंसिपल हैं कुरान और सुन्ना, ये हमारा सबसे पहला पॉइंट है कि पाकिस्तान के अंदर जो भी लॉ बनेगा, जो भी कोई ऐसा एक नया बिल पास होता है तो वो कुरान और सुन्नत से मुतज़ाद नहीं होना चाहिए, बल्कि वो कुरान सुन्ना के मुताबिक होना चाहिए। आर्टिकल 1 हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का वो कहता है कि पाकिस्तान का जो नाम है वो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान यानी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान होगा। ये उसके अंदर मेंशन है, डिक्लेयर किया आर्टिकल 1 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान के पाकिस्तान शेल बी द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। इस्लाम इज़ द स्टेट रिलीजन। आर्टिकल 2 ऑफ द 1973 कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि इस्लाम जो है वो पाकिस्तान का स्टेट रिलीजन है। दिस कॉन्स्टिट्यूशन आल्सो डिफाइंड द डेफिनेशन ऑफ मुस्लिम। अच्छा, पाकिस्तान के जो कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 का, अगर हम इससे जो पहले दो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें देखें तो उसमें जो है वो मुस्लिम की डेफिनेशन भी नहीं थी, जबकि इसके अंदर प्रॉपर डेफिनेशन बताई गई है कि ये मुसलमान की डेफिनेशन होगी। तो नेक्स्ट हमारा जो फीचर है वो फंडामेंटल राइट्स। फंडामेंटल राइट्स जो है ना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हर कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इंश्योर करता है, क्योंकि ये बेसिक ह्यूमन राइट्स होते हैं। द इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ पाकिस्तान लीगल सिस्टम is the enforcement and recognition of fundamental human rights। some are the fundamental rights जो मैंने यहाँ पर दिए हैं, जिसमें आपकी फ्रीडम ऑफ मूवमेंट आती है, आपकी फ्रीडम ऑफ असेंबली है, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, राइट टू लाइफ है, फ्रीडम ऑफ प्रोफेशन है, राइट टू प्रॉपर्टी है। इसी तरह और भी बहुत सी आपकी फ्रीडम ऑफ एजुकेशन है आपको। तो आपके जितने भी ये बुनियादी हकूक़ हैं, बुनियादी आपके राइट्स हैं, ये सब जो है ये हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 का वो आपको ग्रांट करता है, यानी पाकिस्तानी सिटीजन्स को ये सब जो है राइट्स उनको गिवन है। आर्टिकल 80 to 28 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद ऑल फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड टू द सिटीजन ऑफ पाकिस्तान। 8 से लेकर 28 तक जितने भी आर्टिकल्स हैं 1973 के आइन के अंदर वो सारे डील करते हैं हम फंडामेंटल राइट्स के साथ। And Article 29 to 40 deals with the principle of policy and protection of rights. Article 199 and 184 3 enforce and promote the fundamental rights. Next जो है वो है रूल ऑफ लॉ। रूल ऑफ लॉ जो है ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी अच्छे मुआशरे के लिए, स्टेबल स्टेट के लिए, पीस के लिए। जहाँ पर रूल ऑफ लॉ है वो जो सोसाइटी है
لمبے عرصے کے لیے جو ہے وہ اسٹیبل رہ سکتی ہے۔ تو رول آف لا جو ہے نا یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ رول آف لا از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ فیچر آف پاکستان لیگل سسٹم۔ رول آف لا کی اہمیت کا اگر ہم دیکھیں نا کہ اگر رول آف لا کی بات کریں تو رول آف لا جو ہے ڈیموکریسی کے اندر بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ رول آف لا کا جو سب سے پہلا کنسیپٹ ہے نا وہ ڈائکی نے دیا تھا، تو اس میں یہ ہے کہ ہر بندہ جو ہے نا وہ قانون کی نظر میں برابر ہے۔ تو رول آف لا جو ہے نا یہ بہت زیادہ ضروری ہے کسی بھی ایک اچھے معاشرے میں رہنے کے لیے۔ رول آف لا از essential فار پروٹیکشن آف رائٹس اینڈ انجوائمنٹ آف رائٹس۔ آل citizens should have equal rights۔ یہ رول آف لا کا کنسیپٹ ہے۔ رول آف لا means that everyone is equal in the eye of law and no one is above the law۔ Everyone is subject to the law۔ No one shall be deprived of life, liberty or property without due process of law۔ تو ہمارا کانسٹیٹیوشن بھی کہتے ہیں کہ رول آف لا جو ہے وہ ہوگی اور کسی کو بھی جو ہے وہ اس کی زندگی سے اس کو دور نہیں کیا جائے گا، اس کو آزادی کا حق ہوگا۔ نیکسٹ جو ہے وہ ہے سپرمیسی آف کانسٹیٹیوشن۔ ہمارے پاکستان کے اندر جو آئین ہے نا وہ سپریم ہے، یعنی اگر ہم جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ دیکھتے ہیں تو ہماری جو عدلیہ ہے، ہمارا جو پارلیمنٹ ہے وہ اس کے اوپر رن کرتا ہے، یعنی اسٹیٹ ہماری کانسٹیٹیوشن کے تھرو چلتی ہے۔ تو کانسٹیٹیوشن جو ہے نا یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک کی ہے جو کہ اسٹیٹ کو چلاتی ہے، یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک سیٹ آف رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں جس کی بیس کے اوپر اسٹیٹ جو ہے وہ رن کرتی ہے۔ تو اٹ از اے ڈیوٹی آف ایوری سٹیزن ٹو بی لویل ٹو ہز اسٹیٹ۔ یہ ہمارا کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ ہر بندے کی یہ ڈیوٹی ہے۔ لویلٹی ٹو اسٹیٹ از دا بیسک ڈیوٹی آف ایوری سٹیزن۔ یہ کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ ہر بندے کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اپنے ملک کے ساتھ لویل ہو۔ The legal system of Pakistan ensures the supremacy of law and constitution۔ Abiding by the law and respecting the law is the duty of every citizen۔ پاکستان جو لیگل سسٹم ہے نا وہ انشور کرتا ہے کہ سپریمیسی آف لا ہے اور کانسٹیٹیوشن ہے، اور ہر بندے کو چاہیے کہ وہ قانون کو فالو کرے اور قانون کی رسپیکٹ کرے، یعنی قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لے، یہ ہر بندے کی ڈیوٹی ہے۔ آرٹیکل 5 اوبیڈینس ٹو دا کانسٹیٹیوشن۔ اپنے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ آپ جو ہے وہ اوبیڈینس ہوں۔ اس کے بعد ہے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری۔ جوڈیشری آزاد ہوگی تبھی تو جسٹس قائم ہوگا۔ 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو انشور کرتا ہے۔ The judiciary is the guardian of the constitution and the constitution provides protection to the judiciary۔ ہماری جو جوڈیشری ہے نا وہ گارڈین ہے کانسٹیٹیوشن کا، اور کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے پروٹیکشن جوڈیشری کو۔ سپریم کورٹ آف پاکستان از دا ہائیسٹ کورٹ آف پاکستان۔ سب کو پتہ ہے کہ ہماری جو سپریم کورٹ ہے وہ اپیکس کورٹ ہے، اور ہائی کورٹس جو ہے وہ سب جتنے پروونس ہیں ان سب کی وہ ہائیسٹ کورٹ ہے، لیکن جو سپریم کورٹ ہے وہ پورے پاکستان میں جو ہے جتنی بھی ہائی کورٹس ہیں یا لوور کورٹس ہیں، سب آرڈینیٹ کورٹس ہیں، سب کے اوپر اس کے جو ڈیسیجن ہے وہ بائنڈنگ ہوتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے وہ ڈبل امپلیمنٹیشن۔ ڈبل امپلیمنٹیشن کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاکستان کے اندر جو ہے وہ دو طرح کے سسٹم ہے، جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ لیگل سسٹم، جسے ایک فارمل ہے اور انفارمل ہے۔ ہمارا جو فارمل سسٹم ہے اس کے اندر پراپر ایک کورٹ سسٹم یعنی جوڈیشل سسٹم آ جاتا ہے، پراپر کورٹس ہوتی ہیں، آپ کے لیگل ریپرزنٹیٹیوز ہوتے ہیں، پراپر ایک سارا پروسیس ہے نا، تو وہ ایک فارمل سیٹ اپ کہلاتا ہے۔ تو دوسرا ہے انفارمل۔ انفارمل کے اندر آپ کے الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولیوشن آ جاتی ہے، جرگا سسٹم آ جاتے ہیں۔ اگر ہم الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولیوشن کی بات کریں تو یہ ایک ایسا پروسیس ہے کہ جو کہ وداؤٹ کورٹ جو ہے اس کو دیکھا جاتا ہے، یعنی اگر ٹو پارٹیز کے بٹوین کوئی ایسا ڈسپیوٹ رائز ہو گیا ہے تو اس کے سلوشن کے لیے کورٹ نہیں جایا جاتا، بلکہ وداؤٹ کورٹ جو ہے اس کو سالو کیا جاتا ہے، آؤٹ سائڈ دی کورٹ اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ لیٹیگیشن کا پروسیس نہیں ہوتا ADR کے اندر، یہ آپ مین بات یاد رکھیں۔ جیسے ہمارے جرگا سسٹم ہے، پنچایت سسٹم ہے، تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ سارے جتنے قبائل کے بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ بیٹھتے ہیں، پھر ایک بندہ منتخب کرتے ہیں، تو وہ سارا ایک یہ چیزیں ہوتی ہیں جس کی بیس کے اوپر وہ دیتے ہیں۔ ان کی باقاعدہ ان کی اپنی کسٹمز ہوتی ہیں، ٹریڈیشنز ہوتی ہیں، اپنے ان کے لوکل لاز ہوتے ہیں، اس کی بیس کے اوپر اس کو سالو کرتے ہیں۔ تو جبکہ جو فارمل ہے اس کے اندر لوکل کسٹمز کو نہیں دیکھا جاتا بلکہ لا کو دیکھا جاتا ہے۔ اور ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ ایک لیٹیگیشن کا پروسیس ہے۔ انفارمل جو ہے وہ وداؤٹ لیٹیگیشن ہے۔ یہ ہمارا آج کا ٹاپک تھا کہ پاکستان کا جو لیگل سسٹم ہے اس کی سیلینٹ فیچرز کیا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔